अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम बातचीत आज करेंगे पीडीएम की सियासत के हवाले से और आज जो कुछ सेनेट में हुआ और सेनेट में अपोजिशन पार्टियों के जो पार्लिमानी इजलास के बाद सूरत-ए-हाल सामने आई है। इसके बाद यह बड़े आसानी से कहा जा सकता है कि अपोजिशन इत्तेहाद की हंडिया बीच चौराहे में फूट गई है। पीडीएम का अलग से पार्लिमानी इजलास हुआ जिसमें मौलाना फजल रहमान समेत बाकी जो इत्तेहादी जमातें थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और बाकी, उन्होंने शिरकत की और उस इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी को शो काज नोटिसेस जारी करने का फैसला किया गया और उसके बाद ये नोटिसेस जारी भी कर दिए गए हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी ने अपने अलग से पार्लिमानी इजलास किए और जो सेनेट में इजलास हुआ उसमें पीडीएम की तरफ से नून लीग और बाकी जो पार्टियां थी उन्होंने चेयरमैन सेनेट से मुतालबा किया है और दरख्वास्त किया है कि जो पांच जमातें हैं पीडीएम की और उनके 27 अरकान हैं सेनेट में सेनेटर, उनको अलग से एक आज़ाद ग्रुप की हैसियत से सेनेट में नशिस्तें अलॉट की जाएं। दूसरी तरफ जो दिलावर ग्रुप है जिन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट दिया था अपोजिशन लीडर के लिए, उन्होंने भी चेयरमैन सेनेट से मुतालबा किया है कि उनको भी सेनेट में अलग से नशस्तें मुख्तस की जाएं। और ये जो सारी सूरत हाल है बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात जो है वो ये है कि जब कायदे हिज़्बे इख्तिलाफ जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने सेनेट में इंतखाब किया, सेनेट में खिताब किया, तो उन्होंने एक तरफ जो है पीडीएम को और अपोजिशन को साथ लेके चलने की बात की, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वो मुश्किल वक्त पड़ने पर हुकूमत को भी तामन की पेशकश करते हैं। तो बड़े इंटरेस्टिंग ये बयान था कि वो उनके नज़दीक मुश्किल वक्त क्या हो सकता है हुकूमत के लिए, क्या वो कानून साजी होगी, आयन साजी होगी या सियासी एतबार से वो कोई बिटवीन द लाइन पैगाम देना चाह रहे हैं, ये भी बड़ी अहम बात थी। दूसरी तरफ आज जो इस्लामाबाद में अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब सेनेटर मुंतखब हुए थे तो उससे पहले वो वीडियोस कुछ मंजरे आम पर आई थी जिनमें उनके साहबजादे पीटीआई के अरकान असम्बली को तरीक़ाकार बता रहे हैं कि वोट किस तरह से ज़ाया करना है, तो उस वीडियो का केस की समाअत थी और उसमें पीटीआई के अरकान को भी जो उस वीडियो में नज़र आ रहे हैं उनको भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस जारी करने का फैसला किया और उनको भी तलब किया जाएगा और अगर गिलानी साहब के खिलाफ कार्रवाई होती है तो साथ साथ उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। अगरचे गिलानी साहब के वकला ने मौकफ इख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये स्वाबदीद या दायरा इख्तियार नहीं है कि वो इस किस्म के मामलों की समाअत कर सकें या तहकीकात कर सकें, जबकि पीटीआई के वकला ने कहा कि नहीं, ये दायरा इख्तियार में आता है और ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वह इलेक्शन को साफ और शफाफ बनाने के लिए अपना किरदार अदा करे। तो इस हवाले से भी अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस जारी कर दिए हैं, जबकि दूसरी तरफ जो स्क्रूटनी कमेटी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो पीटीआई फंडिंग केस की समाअत कर रही थी उसने दीगर जो सियासी जमातें हैं उनको भी नोटिस जारी कर दी हैं और उनको भी कहा है कि वो भी अपने अकाउंट्स की तफसीलात फराहम करें। और ये वो अकाउंट्स थे जो गुज़श्ता समाअत में पीटीआई की तरफ से कहा गया था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ खुफिया अकाउंट्स सामने आए हैं जिनमें पार्टी फंडिंग की गई और उनको मंजर आम पर नहीं लाया गया या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के गोशवारों में उनको बयान नहीं किया गया। तो ये सारी सूरत हाल के अंदर अभी जो कोशिशें की जा रही थी या कहा जा रहा था कि शायद पीडीएम को दोबारा इकट्ठा किया जा सकेगा, दोबारा वो मुनज़्ज़म होकर हुकूमत के खिलाफ अपनी मुहिम को या अपनी तहरीक को जो है वो मुनज़्ज़म करके तेज़ कर सकते हैं, तो ये बात तो अभी बड़ी वाज़ेह तौर के ऊपर खुल के सामने आ गई कि सेनेट के अंदर जो कुछ हुआ उसके बाद अब दो राहें नज़र आ रही हैं। पीडीएम के दो ग्रुप बड़े वाज़ेह तौर के ऊपर नज़र आ रहे हैं, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जेयूआई उसको लीड कर रहे हैं, इनका मौका यह है कि हुकूमत के खिलाफ जो है कि वो सख्त तरीन या तेज़ तरीन तहरीक चलाई जाए, और जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एएनपी और आज़ाद ग्रुप जो हैं वो हुकूमत को तामन की पेशकश भी कर रहे हैं। इन सारे मामलों के अंदर ये बात बड़ी वाज़ेह हो रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी लाइन बड़ी वाज़ेह कर ली है कि वो हुकूमत के खिलाफ खास तौर पे मरकज में इस किस्म की किसी मुहिम जोई का हिस्सा नहीं बनने जा रहे जिससे हुकूमत अदम इस्तेकाम का शिकार हो या सियासी अदम इस्तेकाम का शिकार हो, मुल्क या इसके असरात जो हैं पाकिस्तान की सियासत के ऊपर या मईशत के ऊपर पड़े वो इस तरह की किसी मुहिम का हिस्सा नहीं बनेंगे। तहम वो पार्लियामेंट के अंदर रहकर जो भी अपोजिशन का किरदार होगा, जो माजी में जिसको फ्रेंडली अपोजिशन कहा जाता था, तो शायद उस किस्म की अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं, यही
وجہ ہے کہ گیلانی صاحب نے حکومت کو بھی پیشکش کی ہے کہ وہ تعاون حکومت کو مشکل وقت میں فراہم کریں گے. اس کا مقصد ایک طرف جو ہے کہ کیونکہ ابھی تک یوسف گیلانی صاحب سینیٹر بھی بن گئے ہیں اور اپوزیشن لیڈر بھی بن گئے ہیں, لیکن بڑی غیر یقینی صورتحال ہے. پی ٹی آئی محرک ہے اس کیس کی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جس کی سماعت ہو رہی ہے اور ویڈیو بھی سامنے لے کر آئے ہیں, اور وہ موقف یہ ہے کہ گیلانی صاحب جو ہے کہ سینیٹر منتخب ہونے کے لیے اہل نہیں ہیں. انہوں نے الیکشن سے پہلے بددیانتی کی یا ان فیئر مینز استعمال کیے یا وہ طریقہ کار استعمال کیا جس سے الیکشن کی شفافیت, غیر جانبداری اور فیئرنیس کے اوپر جو ہے کہ سوالیہ نشان ہے. تو اس لیے اس الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے یا گیلانی صاحب کو نااہل قرار دیا جائے یا اس الیکشن کو دوبارہ کروایا جائے. تو ایسی صورت میں گیلانی صاحب کی جو اگر سینیٹرشپ ہی ختم ہو جاتی ہے تو پھر وہ اپوزیشن لیڈر کیسے ہوں گے؟ تو اس لیے ایک طرف تو انہوں نے شاید جو نرم گوشہ دکھایا ہے وہ اپنی نشست کے تحفظ کے لیے بھی اگر بٹوین دی لائن وہ حکومت کو یہ یقین دانی کرا سکتے ہیں کہ وہ اپوزیشن لیڈر ہوتے ہوئے بھی حکومت کو ٹف ٹائم نہیں دیں گے اور حکومت جو ہے کہ ان کی سیٹ کے حوالے سے اپنا موقف نرم کرے تو شاید کوئی بارگیننگ کی جا سکے. تو یہ میسج اس طرف بھی ہو سکتا ہے. دوسری طرف یہ میسج جو ہے کہ وہ اقتدار کی راہداریوں میں کچھ کریکٹرز بڑے مضبوط ہوتے ہیں, وہ سول اور عسکری اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں, تو شاید ان کو بھی یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ وہ ملک میں عدم استحکام پاکستان پیپلز پارٹی یا سینٹ کے اندر, کیونکہ اکثریت جو ہے اپوزیشن کی ہے لیکن وہ تقسیم تھی تو اس لیے چیئرمین سینٹ جو ہے وہ حکومت کا منتخب ہو گیا, تو وہ اکثریت ہوتے ہوئے بھی قانون سازی میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے. تو اس لیے ان کی پش پنائی کی جائے چاہے جائے کہ ایسی حلقوں کی کہ جو ملک میں عدم استحکام کا صورتحال پیدا کرنا چاہ رہے ہیں. پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی نے جیسے پیشکش کی تھی نون لیگ کو کہ وہاں پر اگر وزیر اعلیٰ کو بدلا جائے تو وہ حمزہ شہباز شریف صاحب کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے تیار ہیں, تو وہ بیسیکلی نون لیگ کے اندر رفٹ پیدا کرنے کے لیے یہ کوشش کی گئی تھی تاکہ اگر نون لیگ دو حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے تو پھر پنجاب کے اندر بھی یا جو پی ڈی ایم کے اندر پریشر کریٹ ہوتا ہے اس کو بھی روکا جا سکے گا. دوسری طرف اہم ڈیولپمنٹ جو یہ بھی ہو رہی ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاست ابھی بھی واضح سمت اختیار نہیں کر پا رہی کہ کیا وہ بڑی جاندار قسم کی تحریک چلانا چاہ رہے ہیں یا وہ بٹوین دی لائن رہ کر جیسے پاکستان پیپلز پارٹی دونوں طرف رہ کر جو ہے کہ اپنا کردار ادا کرنا چاہ رہی ہے کہ سندھ حکومت بھی رہ جائے اور معاملات بھی چلتے رہیں آگے. تو اس وقت جو ہے کہ مریم نواز صاحبہ چند دنوں سے خاموش ہیں, پہلے ان کی طبیعت کی ناسازی کی خبریں آئیں, کرونا کا ٹیسٹ بھی ہوا, پھر یہ خبریں آئیں کہ نہیں ان کو کرونا نہیں ہے, ابھی پھر دوبارہ ڈاکٹر عدنان کے واپسی کے بعد جو ہے کہ اس قسم کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کی طبیعت دوبارہ ناسازگار ہو گئی ہے اور ان کے کچھ ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں, کرونا ٹیسٹ بھی اور باقی کچھ ٹیسٹ بھی. حکومتی حلقوں میں یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کیونکہ ڈاکٹر عدنان جو ہیں کہ یہ جس قسم کی رپورٹس نواز شریف صاحب کی مرتب ہوئی تھیں اور بنوائی گئی تھیں کہ پلیٹلیٹس بالکل ختم ہو گئے ہیں, ان کی حالت انتہائی تشویشناک ہے اور اگر ایک دو دن کے اندر اندر انہوں نے ملک سے باہر نہ منتقل کیا گیا تو ان کی جان کو خطرہ ہوگا, لیکن وہ ملک سے باہر بھی چلے گئے, وہاں پہ ابھی تک انہوں نے اپنا علاج بھی نہیں کروایا, آپریشن بھی نہیں کروایا, ٹریٹمنٹ بھی نہیں ہوئی, لیکن وہ صحتیاب بھی ہیں, سیاسی تحریک بھی چلا رہے ہیں. تو حکومتی حلقوں کا یہ خیال ہے کہ ابھی جو ہے کہ بالکل سیم وہی گراؤنڈ بنائے جا رہے ہیں مریم نواز صاحبہ کے لیے کہ وہ بھی پاکستان سے چلی جائیں, کیونکہ ان کے خلاف بھی نیب میں کیسز ہیں, ان کی طلبی کی جا رہی ہے, وہ ایک طرف اعلان کرتی ہیں کہ وہ نیب میں پیش ہوں گی لیکن دوسری طرف جو ہے کہ وہ اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ لے کر اور نیب کے اوپر اس قسم کی مہم جوئی کی طرف کا راستہ اختیار کر رہی ہیں کہ جو ماضی میں بھی پاکستان مسلم لیگ نے سپریم کورٹ اور دیگر اداروں کے خلاف کر چکی ہے, تاکہ نیب کو دباؤ میں لایا جا سکے اور ان تحقیقات کو ملتوی کروایا جا سکے جس میں وہ کسی حد تک کامیاب بھی ہوئی, لیکن ابھی تک وہ تحقیقات اور وہ معاملات نیب کے اندر موجود ہیں اور مریم صاحبہ کو ان سوالات کا جواب دینا پڑے گا. تو ان سے بچنے کے لیے یہ ان کے لیے ایک اچھا سازگار ماحول ہوگا کہ وہ میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر ملک سے باہر جا سکیں, لیکن ابھی تک حکومت کی طرف سے اس قسم کے اندیا دیا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں رکھا جائے گا, کیونکہ نواز شریف صاحب گئے ہیں تو وہ بھی واپس نہیں آئے, تو اس لیے مریم صاحبہ کو نہیں جانے دیا جائے گا. تو یہ سارے معاملات جو ہیں کہ دن بدن ان کے اندر تبدیلی بھی آ رہی ہے, پیش رفت بھی ہو رہی ہے, معاملات آگے بھی بڑھ رہے ہیں, تو آئندہ آنے والے چند دن انتہائی اہم ہوں گے, لیکن اس وقت یہ کہا جا سکتا ہے کہ اپوزیشن اتحاد نے جو دو سال پہلے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارمز کے اوپر سے اس قسم کا عزم کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ ہم اس حکومت کو نہیں چلنے دیں گے, حکومت خود اپنے بوجھ کے نیچے دب کر گر جائے گی یا بہت جلد ملک میں نئے انتخابات ہوں گے,
वो सारी की सारी अब अफवाहें या सूरत हाल जो है वो ख़त्म हो चुकी है। ये कहा जा सकता है कि शायद अब हुकूमत जो है कि वो अपोजिशन की वजह से तो ना ख़त्म हो ना गिरे, अगर इसके अपनी कोई वजूहत ना लायकी ना अहली की वजह से अगर या किसी और से सूरत हाल की वजह से प्राइम मिनिस्टर जो है कि वो कबल अज़ वक्त इंतखाबात का ऐलान अगर कर दें, जिसका इम्कान अभी बज़ाहिर नहीं नज़र आ रहा, लेकिन अपोजिशन इत्तेहाद की जो हंडिया है वो बीच चौराहे में फूट गई है और अब जो है कि इन तमाम बांध की बोलियां बोलने वालों को अपने वजूद की एग्जिस्टेंस को बरकरार रखने के लिए कुछ ना कुछ जो हीले बहाने और बयान जारी करते रहेंगे, लेकिन शायद हुकूमत के लिए वो माहौल पैदा ना कर सकें, मुश्किल पैदा ना कर सकें जिसकी वजह से हुकूमत दबाव में आकर कोई ऐसा इकदाम उठाए जो अपोजिशन के लिए साजगार हो।